अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। दोस्तों मैं हूं मोहम्मद नसीर और आप देख रहे हैं नसीर टेक्निकल ऑलराउंडर। दोस्तों आज मैं आपको जो पंखे के जो ख़राब सर्किट होते हैं बिल्कुल जो ज़ाया हो जाते हैं उनसे मैं एक ऐसी सप्लाई तैयार करूंगा जिस सप्लाई से आप आपका पंखा या एयर कूलर वगैरह आसानी से चला सकेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले रद्दी में से दो ऐसे सर्किट उठा लेने हैं जिनका जो डीसी वाला हिस्सा बिल्कुल जला होता है, यानी वो पंखे के काबिल नहीं होते, तो लेकिन उसका जो एसी वाला हिस्सा है ना वो तकरीबन सही काम कर रहा हो। तो आपने क्या करना है, रद्दी में से दो सर्किट उठाने हैं, ठीक है ना। आपने कोशिश करनी है कि सर्किट तकरीबन एक जैसे अगर आपको मिल जाएं तो बहुत ज़्यादा बेहतर है, अगर एक जैसे ना भी मिलें तो काम चल जाता है। तो दोस्तों आपने क्या करना है, इन सर्किटों के जो इधर बिजली वाला करंट देकर सबसे पहले इसका चेक कर लेना है कि ये जो छोटे कैपेसिटर हैं ये 25 वोल्ट वाले, इन पर इनका 12 वोल्ट या 13-14 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं आ रहे। सबसे पहले आपने इनको कंफर्म कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जब दोनों का पता दोनों सर्किटों में यहाँ पे वोल्टेज आ रही है, इसकी भी आ रही है और इसकी भी आ रही है, तो उस बाद आपने सबसे पहले इनकी जो रिले हैं उनको आपने उतार देना, ठीक है। ये रिले लगी हुई है, जिन सर्किटों में लगी हुई है वो उतार देनी, जिनमें नहीं है वो उसमें उसकी ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, आपने सबसे पहले इसकी रिले को उतार लेना है। तो दोस्तों मैंने इन दोनों सर्किटों की रिले जो है ना वो उतार दी है, ठीक है। अब इनका जो ये जो छोटे कैपेसिटर है इन पे आपने चेक करना है 220 वोल्ट इधर से देकर, इधर से आपने 220 वोल्ट देकर चेक करना है कि यहाँ पर 12 वोल्ट या 15 वोल्ट या 13 वोल्ट जितने भी इसके होते हैं वो आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों इसके वोल्टेज आ रहे हैं, इसी तरीके से आपने इसके वोल्टेज चेक कर लेने हैं। तो उसके बाद आपने क्या करना है, आपने एक ब्लैक तार और एक रेड तार लेनी है, ठीक है। उसको आपने क्या करना है, ये जो छोटे कैपेसिटर हैं, ये जो छोटे कैपेसिटर लगे हुए हैं 25 वोल्ट वाले, इसकी नेगेटिव और पॉजिटिव साइड पे लगा देना। किसी एक कैपेसिटर पर आप लगा दें, वहाँ पर दोनों पे करंट एक जैसी होता है। तो मैं इसके जो तारें हैं वो आपको लगा कर, ये जो वाइट साइड है कैपेसिटर की ये इसकी नेगेटिव होती है, यहाँ पे मैंने इसकी लगा देनी है ब्लैक तार, और दूसरी जो इसकी पिन है ये दूसरी साइड ये इसकी पॉजिटिव होती है, यहाँ पे मैंने रेड तार लगा देनी है, ठीक है। तो बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, इसी के भी आपने इसी तरह आपने इसी छोटे कैपेसिटर इसकी पॉजिटिव पर आपने जो रेड तार लगा देनी है। बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, कोई एक ही जैसे आपने दोनों कार्ड जो है ना सर्किट है उन पे दोनों एक ही तरह का काम करना है। तो ये जो ब्लैक तार है आप इसकी जो कैपेसिटर किसी भी एक कैपेसिटर की नेगेटिव जो पॉइंट इसकी पिन है ये वाइट साइड वाली, इस पे आपने लगा देना है, ठीक है, यहाँ पे लगा देना है। तो अब दोस्तों दोनों की जो कैपेसिटर है उनकी तारें लग गई हैं, इसकी भी लग गई हैं और इसकी भी लग गई हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट प्रोसीजर आपने क्या करना है, आपने सर्किटों को इस तरह रख कर आपने कोई भी बिजली वाली इस तरह की वायर लेनी है, ठीक है। अब हमने इनको करंट देना है, तो करंट देने के लिए आप क्या करेंगे कि एक जो ये सर्किट है इसकी जो बिजली वाली एक तार है आपने उसको, और एक जो ये सर्किट है इसकी बिजली वाली एक तार, आपने इन दोनों को इस तरह इकट्ठा कर देना, ठीक है, ताकि हम एक ही तार से दोनों को करंट दे सकें, ठीक है। उसके बाद इसकी दूसरी तार और इसकी भी दूसरी तार, इसको आपने इकट्ठा कर देना है, यानी एक उस सर्किट की तार और एक उस सर्किट की तार को इकट्ठा कर देना है। तो इस तरह ये दोनों के आपस में कनेक्शन हो गया। तो अब आपने क्या करना है, इस तरह की कोई लीड लेनी है जिससे हमने इससे 220 वोल्ट यानी मेन बिजली का करंट देना है। तो आपने इस तरह की लीड लेकर एक इस सिरे के साथ लगा देनी है, ताकि दोनों जो सर्किट है उनको एक जैसा एक ही दफ़ा हम एक ही तार से करंट दे दें। ये इस तरह आपने लगा देना। उसके बाद आपने इस पर अच्छी तरह टेप लगा देनी ताकि किसी किस्म के ये आपस में टच होकर मसला ना बने। तो दोस्तों मैंने इस पर अच्छी तरह टेप लगा दी है। अब ये दोनों जो कार्ड हैं इनको सिर्फ एक ही तार जो है ना वो इनपुट यानी 220 वोल्ट बिजली जो है ना इन दोनों कार्ड को सिर्फ एक ही तार देगी, ठीक है। इस तरह आपने जोड़ देना। अब आपने क्या करना है, इसकी जो आउटपुट है 12 वोल्ट है, इस पर भी 12 वोल्ट आ रहे हैं, इस पर भी 12 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। आपने क्या करना है, इसकी जो इस सर्किट की जो 12 वोल्ट है उसको आपने
یہ جو 12 وولٹ والی پوزیٹیو والی تار آپ نے اس کو اس سرکٹ کے پوزیٹیو والی تار کے ساتھ لگا دینا اس طرح، ٹھیک ہے؟ اس کی بھی آؤٹ پٹ اور اس کی بھی آؤٹ پٹ، یہ آپ نے خیال کرنا، اتنا مشکل طریقہ نہیں، آپ نے بالکل آسانی سے یہ کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب اس کی جو نیگیٹیو ہے، اس سرکٹ کی جو نیگیٹیو ہے یہ آؤٹ پٹ، اس کی ایک تار کو آپ نے اس سرکٹ کی نیگیٹیو کے ساتھ لگا دینا ہے۔ تو دوستو یہ سرکٹ کنیکشن اس طرح کیے گئے ہیں کہ یہ جو ان کا آپس میں کنیکشن جو تاروں کا کیا ہے، یہ جو پوزیٹیو کی پوزیٹیو کے ساتھ اور نیگیٹیو کی نیگیٹیو کے ساتھ لگا دی۔ تو دوستو اس طرح جو یہ کارڈ ہیں یہ 12 وولٹ کے ہیں، تو ان کے وولٹیج وہی 12 ہی رہیں گے، لیکن جو ان کی طاقت ہے، وہ جو پاور ہے وہ ڈبل ہو گئی ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہم کیا کریں گے، ایک تار لے کر اس کی آگے جو ہے نا یہ پوزیٹیو والی اس کے ساتھ لگا دیں گے، ایک نیگیٹیو کے ساتھ لگا دیں، یا اس کے ساتھ آپ ڈائریکٹ بھی کسی پنکھے کو یا ایئر کولر کو آپ یہاں سے ڈائریکٹ بھی چلا سکتے ہیں۔ تو ابھی میں اس کو چلا کے چیک کرواتا ہوں۔ تو دوستوں میرے پاس ایک یہ پنکھے کی موٹر پڑی ہوئی ہے، ابھی میں اس کو لگا کے چیک کراتا ہوں۔ یہ دوستو یہ پنکھے کی موٹر ہے اور یہ بہت ہی زبردست سپیڈ کے ساتھ چل رہی ہے، کیونکہ اس کی جو وولٹیج ہے وہ 12 ہی ہے، لیکن ان کی پاور ڈبل ہو گئی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ دوستو اس کے پر آپ ایئر کولر اور پنکھا بڑی آرام کے ساتھ چلا سکتے ہیں۔ حالانکہ یہ سرکٹ آپ کے بالکل ردی میں پڑے ہوئے تھے، ضائع تھے، لیکن میں نے اس طریقے سے پہلے پنکھا وغیرہ کولر وغیرہ چلا کے چیک کیا ہوا ہے، اور ایک جو پانی والا پمپ ہوتا ہے وہ بھی اس پہ آرام سے چل جاتا ہے، لیکن یہ زیادہ طریقہ یہ جو ہے یہ کولر اور پنکھا جو ڈی سی ہوتا ہے 12 وولٹ والا، اس پہ یہ زیادہ کامیاب طریقہ ہے۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ کے جو ردی والے فارغ سرکٹ تھے وہ آپ کے جو ہے نا اب بہترین کام کریں گے۔ ایک سپلائی کا آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو کسی باڈی کے اندر اس طرح فٹ کرنا ہے کہ اس کو اوپر نیچے رکھ کر اس کے درمیان میں کوئی کور وغیرہ رکھنا ہے تاکہ آپس میں ٹیچ نہ ہو، تو اس کی فٹنگ کر لینی ہے۔ تو اگر کوئی لکڑی والا ڈبہ ہے تو اس میں زیادہ بہتر رہیں گے۔ تو اسی طرح یہ آپ کی آؤٹ پٹ ہو جائے گی، یہ 2 تاریں ہیں، اور یہ جو آپ کی ہے نا یہ ان پٹ ایک کی جو بجلی والی تار ہے نا یہ ایک ہی ہو جائے گی۔ تو دوستو بڑا آسان طریقہ ہے، اس طریقے سے آپ اپنا جو کولر ہے اور ڈی سی پنکھا بڑے آرام سے چلا سکتے ہیں، اور یہ بڑی پائیدار سپلائی ہے، اس کے جلنے کا بھی خطرہ کم ہوتا ہے کیونکہ یہ زیادہ گرم نہیں ہوتی۔ تو دوستو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی جو فضول آپ نے جو کارڈ پھینکے ہوئے ہیں ردی میں، تو آپ ان کو کام میں لائیں تاکہ آپ ان سے فائدہ حاصل کریں، آپ ویسے پیسے نہ ضائع کریں گا، کیونکہ جو بازار سے سپلائیں اکثر ملتی ہیں وہ بھی اتنی پائیدار نہیں ہوتی۔ تو یہ آپ کی اپنے ہاتھ سے تیار کی ہوئی سپلائی ہے، تو بڑی یہ زبردست فارمولہ ہے، اس سے آپ اپنا کولر اور پنکھا بڑے آرام سے چلا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی، اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کیا کرو، ان کو بھی خرچہ سے بچایا کرو۔ تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو، کیونکہ میں آپ کے لیے اس طرح کی اچھی ویڈیو بناتا رہوں گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔